Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope you'll be fine and you'll be doing well. We are going to start our new lecture today. Please open your books at page number 68. This is the first paragraph at page number 68. It should, however, be kept in mind that nothing is constant except change. Everybody changes, as do our likes and dislikes. Something we loved doing 2 years ago may now give us displeasure. Always take time to reflect on the things in your life that you feel most strongly about. Make a list of your likes and dislikes, needs and wants. Reflect on your current career path. If your job and career fall under like, you know that you are still on the right path. Take time to understand your interest and motives that drive your sense of success and happiness. After you have identified your interests, search for occupations. For example, if you like uh, children or reading, explore a career in early education or library sciences. Careers such as daycare worker or pediatric nurse, elementary or Montessori teacher are also options that allow you to work with children. Similarly, if you take initiative in helping others and assess people in their critical state, you can opt for medical profession and so on. We are going to translate these two paragraphs. It should, however, be kept in mind. डॉक्टर जमशेद जो हैं काशिफ साहब को बताते हैं कि आपने it should however be kept in mind कि ये बात आपने जहन में रखनी है that nothing is constant, कि ज़िंदगी में कोई भी चीज़ जो है मुस्तकिल नहीं है except change, मासिवाए तब्दीली के कोई भी चीज़ जो है मुस्तकिल नहीं है. Everybody changes, हर इंसान तब्दील होता है. as do our likes and dislikes, जिस तरह हमारे पसंद और नापसंद तब्दील होते हैं, इसी तरह हर इंसान भी तब्दील होता रहता है. Something we loved doing 2 years ago, अगर हमें कोई चीज़ पसंद थी आज से 2 साल पहले, अगर हम एक चीज़ को मोहब्बत से करना पसंद करते थे, may now give us displeasure, शायद वो आज हम करें तो हमें खुशी ना मिले उसमें. always take time, हमें हमेशा वक्त निकालना चाहिए to reflect, सोचने के लिए, on the things, चीज़ों के बारे में सोचने के लिए in your life, आपकी ज़िंदगी में जितनी भी चीज़ें हैं उनके बारे में सोचने के लिए वक्त निकालना चाहिए. that you feel most strongly about, वो चीज़ें जिनके बारे में आप सोचते हैं, जो आपको पसंद है, जो आपको पसंद नहीं है, उनके बारे में भी हमें सोचना चाहिए कि हमें जो चीज़ें पसंद है वो क्यों पसंद है, और जो हमें पसंद नहीं है तो वो क्यों पसंद नहीं है, उनके बारे में हमें ज़रूर वक्त निकालना चाहिए. क्योंकि हमारे लाइक्स एंड डिसलाइक्स जो हैं हमारे मुस्तकबिल को डिफ़ाइन करते हैं. यही वो मुहर्रिकात होते हैं जो आगे जाके हमारे मुस्तकबिल को बनाते हैं. मेक अ लिस्ट ऑफ योर लाइक्स एंड डिसलाइक्स. डॉक्टर जमशेद जो हैं सजेस्ट करते हैं, तजवीज़ देते हैं काशिफ को कि आपने अपने पसंद और नापसंद की एक फ़हरिस्त बनानी चाहिए. नीड्स एंड वांट्स, अपने ज़रूरियात और ख्वाहिशात की एक फ़हरिस्त बनानी चाहिए. रिफ्लेक्ट ऑन योर करंट करियर पाथ, अपने मौजूदा मुस्तकबिल के बारे में जो पेशा आपने मुंतखब किया है उसके बारे में आपको सोचना चाहिए. इफ़ योर जॉब, अगर आपकी नौकरी जो है एंड करियर और आपके मुस्तकबिल का जो पेशा है फॉल अंडर लाइक, अगर वो आपके पसंद के हल्के में, पसंद के पॉइंट्स में आते हैं, तो यू नो, तो आपको मालूम होना चाहिए दैट यू आर स्टिल ऑन द राइट पाथ, कि आप बिल्कुल सही रास्ते पे जा रहे हैं. टेक टाइम टू अंडरस्टैंड योर इंटरेस्ट, आपको ज़रूर अपने दिलचस्पियों को समझने की कोशिश करनी चाहिए, उसके लिए वक्त निकालना चाहिए. एंड द मोटिव्स, और आपको उन मुहर्रिकात के को भी समझना चाहिए दैट ड्राइव, जो आपको चलाते हैं योर सेंस ऑफ सक्सेस एंड हैप्पीनेस. आपकी ज़िंदगी में जो कामयाबी और ख़ुशी के जो मुहर्रिकात होते हैं, उनके पीछे जो आपके एहसासात होते हैं, उन एहसासात को समझने के लिए आपको ज़रूर वक्त निकालना चाहिए. आफ्टर यू हैव आइडेंटिफाइड योर इंटरेस्ट्स, अपने दिलचस्पियों की निशानदही करने के बाद सर्च फॉर ऑक्यूपेशंस, ढूंढें, नेट पे सर्च करें, लोगों से मिलें, लोगों से पूछें कि आपकी दिलचस्पियों के मुताबिक दुनिया में कौन कौन से पेशे मौजूद है. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर इफ़ यू लाइक चिल्ड्रन, अगर आपको बच्चे पसंद हैं
اور ریڈنگ، اگر آپ کو پڑھنا پسند ہے، ایکسپلور اے کریئر، تو آپ ضرور معلوم کریں، ڈھونڈیں، ایک ایسے پیشوں کو ڈھونڈیں ان ارلی ایجوکیشن، بچوں کی تعلیم میں انٹرسٹ آپ لیں، اور لائبریری سائنسز، یا اگر آپ کو کتابوں سے محبت ہے، اگر آپ کی رغبت جو ہے کتابوں کی طرف ہے، پڑھنے کی طرف ہے، تو آپ لائبریری سائنسز میں بھی جا سکتے ہیں، ان میں اپنے مستقبل کو ڈھونڈ سکتے ہیں۔ کریئرز، ایسے مستقبل کے پیشے سچ ایز ڈے کیئر ورکر، جو کہ بچوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، کھیل کود میں وقت گزارتے ہیں، اور پیڈیاٹرک نرس، یا وہ نرس، وہ لڑکی جو بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں ہاسپٹل میں، ایلیمنٹری اور مونٹیسری ٹیچر، یا جو بنیادی تعلیم یا جو مونٹیسری اسکول کے جو ٹیچرز ہوتے ہیں، آر آلسو آپشنس۔ یہ بھی آپ کے پاس مختلف قسم کے جو ہے راستے ہیں جن کو آپ منتخب کر سکتے ہیں، دیٹ الاو یو، یہ جو ہے آپ کو کیا کرتے ہیں، یہ آپ کو موقع دیتے ہیں ٹو ورک ود چلڈرن، کہ یہ ایسے پروفیشن ہے، پیڈیاٹرک نرس جو ہے، ڈے کیئر ورکر جو ہے، ایلیمنٹری ایجوکیشن جو ہے، مونٹیسری ٹیچر جو ہیں، یہ ایسے پیشے ہیں جن میں آپ کو موقع مل سکتا ہے بچوں کے ساتھ کام کرنے کا۔ اگر آپ بچوں کے ساتھ کام کرنا پسند کرتے ہیں تو آپ ان پیشوں میں جا سکتے ہیں۔ سملرلی اسی طرح اف یو ٹیک انیشیٹو، اگر آپ ایک قدم اٹھائیں ان ہیلپنگ ادرس، دوسروں کے ساتھ مدد کرنے کا اگر آپ کو جذبہ ہے، اینڈ اسسٹ پیپل، اگر آپ لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں ان دیئر کریٹیکل اسٹیٹ، لوگوں کے بہت ہی مشکل میں اگر آپ لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، یو کین آپٹ، تو آپ جا سکتے ہیں فار میڈیکل پروفیشن، طب کے پیشے میں آپ جا سکتے ہیں، آپ ڈاکٹر بن سکتے ہیں، آپ نرس بن سکتے ہیں، اینڈ سو آن، اور اس طرح اپنے پسند اور ناپسند، اپنی دلچسپی کو دیکھ کر ہمیں اپنے پیشے کا انتخاب کرنا چاہیے۔ اگر ایک آدمی ہے، اس کو جو ہے لوگوں کو پڑھانا پسند ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کو ٹیچنگ کی طرف جانا چاہیے۔ اگر ایک آدمی ہے، اس کو معاشرے میں برائیوں کو اور جرم وغیرہ جو ہوتے ہیں ان کو روکنا اس کو پسند ہے، تو اس کو آرمی میں یا پولیس ڈپارٹمنٹ میں یا سی ایس ایس کی طرف جانا چاہیے۔ اسی طرح بہت سے مختلف جو ہیں پیشے ہیں۔ اگر ایک آدمی جو ہے اپلیکیشنز میں انٹرسٹڈ ہے، موبائل اپلیکیشنز میں، موبائل ایپس میں، اور اس طرح سافٹ ویئر انجینئرنگ کی طرف وہ جا سکتا ہے، تو اپنے پسند اور ناپسند، ضرورت اور خواہشات کی ایک فہرست بنا کے ان کی روشنی میں ہمیں اپنے پیشے کا انتخاب کرنا چاہیے۔ یہی بہترین طریقہ ہے اپنے مستقبل کو محفوظ اور کامیاب بنانے کا۔ تھینک یو سو مچ ڈیئر اسٹوڈنٹس۔